अल्लाह कब, कैसे और क्यों वजूद में आया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ जमील अहमद जामी। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, दुनिया में जहाँ लातादाद मज़ाहिब पाए जाते हैं, उन मज़ाहिब में कदर मुश्तरक ये है कि तमाम के तमाम एक आलमगीर खुदा और एक बरतर हस्ती पर यकीन रखते हैं, जो कादिर मुतलक है और आलम कुल है। लफ्ज़ खुदा अगरचे बज़ाहिर आम फहम मालूम होता है, ताहम मुख्तलिफ मज़ाहिब में खुदा के तसव्वुर का अगर मुताला किया जाए तो पता चलता है कि दर हकीकत ये लफ्ज़ मुख्तलिफ ज़मानों में एक तवील इर्तकाई मराहिल से गुजरा है। चुनाचे असासी अहद के इंसान के यहाँ इसके मफ़हूम और फिर तफर्रुत का मरहला और आखिर में ये लफ्ज़ तौहीद के मरहले पर पहुँचकर अपना मफ़हूम मुकम्मल करता है। चूँकि दीन इंसान की एक रूहानी ज़रूरत है और खुदा के हवाले से इंसान जो नज़रिया रखता है उसका असर बराह रास्त उसके किरदार, सुलूक, अखलाक और फिर मुआशरे पर पड़ता है। इसी वजह से आज तक कोई भी मिल्लत मज़हब के उनसर को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज न कर सकी, और ना ही तारीख़ में हमें कोई ऐसी तहजीब नज़र आती है जो मज़हब से मुकम्मल तौर पर बेजार होकर उरूज को पहुँची हो। गोया किसी भी मुआशरे की तरक्की में दीन और दीनी नज़रियात बहुत ही बुनियादी किरदार का हामिल है। चुनाचे मज़हब के हवाले से इंसान की तमाम सरगर्मियों का मरकज़ तसव्वुर खुदा है। इस वजह से आज की इस वीडियो में इस हवाले से मुख्तलिफ मज़ाहिब के अकायद का जायज़ा पेश करेंगे और आपको बताएंगे कि मुख्तलिफ मज़ाहिब के खुदा को लेकर क्या नज़रियात हैं और ये लफ्ज़ खुदा किन किन मराहिल से गुजरा, इसकी क्या तारीख़ है। वीडियो बहुत ही अहम और मालूमाती है, लिहाजा वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कदीम बाबुलियों की। बाबुलियों के यहाँ खुदा के बारे में मुख्तलिफ किस्म के नज़रियात पाए जाते थे। अहले बाबुल खुदा के हवाले से ताद्दुद के कायल थे, ताहम उनके यहाँ खुदाओं के मुख्तलिफ दर्जात थे। चुनाचे वो तौहीद के बजाय तफरीद के कायल थे, लेकिन वो कुछ खुदाओं को इनफिरादी हैसियत देते थे, लेकिन साथ साथ दूसरे माबूदों को भी मानते थे। बाबुलियों के माबूदान उमूमी तौर पर कायनात के मुख्तलिफ मज़ाहिर हुआ करते थे, जिनमें अफलाकी मज़ाहिर के माबूदान उनको बुलंद दर्जा हासिल था। चुनाचे फल्की खुदा अनु उनके यहाँ कायनात में हकीकी तसव्वुर का मालिक था। दूसरा मर्तबा फ़िज़ा और हवाओं से ताल्लुक़ रखने वाले माबूदान का होता है। चुनाचे अनील जो कि फ़ज़ाओं से ताल्लुक़ रखने वाला खुदा था, अनु के बाद दूसरे मर्तबे पर फाइज था। उसके बाद ज़मीनी खुदाओं का मर्तबा था। चुनाचे आन की ज़मीन का सरदार जो कि हिकमत व दानाई और क़ुव्वत तख्लीक का मालिक था, तीसरे दर्जे पर फाइज था। इसके अलावा आनू के बेटे अश्तार और कमर चांद को कायनात के उमूर चलाने में अपने बाप का मुआविन समझा जाता था। बाबुलियों के मुताबिक आनकी ने इंसान को पानी और मिट्टी से पैदा किया और उसके अंदर जिंदगी की रूह फूंकी, और आनकी ने इंसान की तख्लीक के सिलसिले में अपने बेटे मरदूख से भी मदद मांगी। इसी तरह चांद भी उनके यहाँ खुदा तसव्वुर किया जाता। चुनाचे जज़ीरे अरब और शाम के इलाकों में लोग चांद की परस्तिश करते। इसके अलावा बाबुलियों के और भी बहुत से माबूदान थे, जिनकी तादाद अकायद के मुताबिक 4000 से मुतजाविज़ है। चुनाचे लिखते हैं यानी बाबिलियों के माबूदान की तादाद 4000 तक पहुँचती है, और उनके अलावा बहुत से शयातीन और जिन्नात थे जो उन खुदाओं के हम पल्ला थे। बाबुलियों के यहाँ औतू सूरज देवता अदल इंसाफ और हक का देवता था, और सोमरियों के यहाँ ये वही खुदा था जिसने हमूराबी पर उनके कवानीन का इल्हाम किया था। बाबली कौम अपने माबूदों की खूब ताज़ीम करती थी, उनसे हर वक्त खाइफ रहती थी। चुनाचे मशहूर बाबली बादशाह अशूर ने अपने माबूदान के मुजस्समे बनाने के बाद उनके सामने यूं दुआ की, ऐ मेरे माबूदो, यकीनन तुमसे बहुत डरता हूँ, मुझे तवील ज़िंदगी और दिल का सुरूर अता फरमाए। यूं बाबिली कौम का खुदा के हवाले से तसव्वुर सालूसियत से शुरू होकर बुत परस्ती पर इख्तिताम होता है। बाबुली कौम खुदा के हवाले से तौहीद के बजाय तफरीद का कायल नज़र आती है। इसके अलावा उनके बाज़ देवता भलाई से क़तई नज़र शर के खालिक समझे जाते थे, और बाज़ खैर व शर दोनों का खालिक तसव्वुर किए जाते थे। साबिक़ा अक़वाम में अहले मिस्र सबसे ज़्यादा मुतदय्यन थे। चुनाचे उनकी तमाम सरगर्मियों और रोज़मर्रा ज़िंदगी में मज़हब और मजहबी तसव्वुरात का काफ़ी दखल था।
चुनाचा आसार कदीमा के माहिरीन के तोहुमाना तस्वीरों में भी वो किसी माबूद के सामने इबादत करते हुए दिखाई देते हैं। इसी तरह उनकी तरफ मंसूब मखतूतात और किताबें भी चंद मजहबी सहीफों के मजमुओं से इबारत हैं। मिस्री मजहबी तारीख इस वजह से इम्तियाजी हैसियत की हामिल है क्योंकि उस कौम ने मुख्तलिफ ज़मानों में मुख्तलिफ किस्म के मजहबी नज़रियात को अपनाया। चुनाचे किसी वक्त ये मुक़द्दस अरवाह की पैरोकार रहे। कभी वो मरने के बाद जज़ा और सज़ा के कायल बन गए, कभी उन्होंने मुर्दों की परस्तिश की और कभी उनमें असलाफ परस्ती, मज़ाहिर परस्ती, हैवान परस्ती और बादशाह परस्ती ज़ोरों पर रही। बाबुलियों की तरह मिस्रियों के माबूदान भी या तो फलक के मज़ाहिर होते थे जैसे चांद, सूरज वगैरह, या ज़मीन के मुख्तलिफ मज़ाहिर हुआ करते थे। इसी तरह मिस्रियों के यहाँ हैवान परस्ती भी एक अरसे तक उरूज पर रही। ताहम इब्तिदा वो उन हैवानात को मुख्तलिफ माबूदान की अलामत के तौर पर पूछते थे। मसलन बकरे के सर को वो तूत देवता की निशानी करार देते थे। इसी तरह बछड़े के सर को फताह देवता की निशानी करार देकर पूछते थे। लेकिन रफ्ता रफ्ता ये निशानियां अपनी रमजी अलामत से हट गईं और बतौर माबूदान असली उनकी परस्तिश होने लगी। इसके अलावा मिस्रियों के यहाँ भी खुदा का तसव्वुर तौहीद के बजाय तफरीद पर कायम थी और वो मुतादिद माबूदान के होते हुए एक माबूद आज़म के कायल थे। नाज़रीन, एशियाई अक़वाम में तारीख़ी लिहाज से फ़ारसी मज़हब बुनियादी अहमियत का हामिल है। इसकी बुनियादी वजह उसका हिंदी, तौरानी, बाबुली और यूनानी मज़हब से खुसूसी इर्तिबात है। चुनांचे आज भी फ़ारसी मज़हब का यहूदी और मसीही मज़ाहिब के साथ तारीख़ी लिहाज से गहरा इत्तिसाल पाया जाता है। मज़हब फ़ारसी और उससे मुतफ़र्रे होने वाले दूसरे मज़ाहिब नज़रिया सनवियत पर कायम थे। दरअसल ईरान का इलाका फ़लसफ़ा सनविया का गहरवारा था। इमाम शहरस्तानी लिखते हैं, यकीनन मज़कूरा अक़ीदा सानवियत मजूसी मज़ाहिब के लिए एक लाज़मा है क्योंकि ये मजूसियों के हर मकतब फ़िक्र में ज़ाहिर होता है। मजूसी मज़ाहिब में ज़रतश्त एक खुदा के तसव्वुर के साथ सबसे ज़्यादा मोतदिल मज़हब तसव्वुर किया जाता है। चुनांचे दसातीर में खुदा के औसाफ इस तरह बयान किए गए हैं, वो एक है, कोई उसके मुशाबे नहीं, न उसका कोई आगाज़ है और ना ही इख्तिताम, ना ही उसके माँ बाप हैं, ना ही औलाद। वो तमाम तसव्वुरात से बाला है, वो खुद से भी ज़्यादा इंसान के करीब है। नाज़रीन, बात करते हैं ज़रतश्त मज़हब की। इसकी तारीख तकरीबन 660 से 683 क़ब्ल मसीह है। खुदा के हवाले से इनके तसव्वुरात काफ़ी हद तक तौहीद पर मबनी थे। चुनांचे उनके नज़दीक खुदा उस हस्ती का नाम है जिसका कोई शरीक नहीं और ना ही उसकी कोई मिसल है। अल्लाह खैर और शर दोनों से बाला तर ज़ात है, ताहम खैर की निस्बत वो अल्लाह की तरफ इशारा करते और शर के हवाले से वो नूर इलाही के तारीकी के साथ खलत हो जाने की वजह से पैदा होने वाली चीज़ समझते। ज़रतश्त से कबल ईरान में मज़ाहिर परस्ती और असनाम परस्ती ज़ोरों पर थी। चूँकि ईरान का ज़रिया मुआश ज़राअत था, इस वजह से ईरानियों ने हर उस मज़ाहिर कुदरत की पूजा की जो उनकी ज़राअत के लिए मुफीद थे। नाज़रीन, ज़रतश्त पक्का मौहिद था। उनके खुदा का नाम आहूर अमजाद था। आहूर के माने मालिक और मज़द के माने दाना के हैं, यानी दाना मालिक। ज़रतश्त अल्लाह ताला के मुताल्लिक कहता है कि तू ही खुदा है, मैं ये जानता हूँ, ए कादिर मुतलक, तू ही अव्वल था जब ज़िंदगी ने जन्म लिया। जिस तरह तेरे अबदी कानून में मरकूम है कि बुराई का अंजाम बुरा है और अच्छाई का अंजाम अच्छा है, क़यामत तक तेरी मसलहत के तहत ये बात मुकर्रर हो चुकी है। सिफ़ात इलाहिया के हवाले से ज़रतश्त कहते हैं कि खुदा एक है, मगर उसकी तौहीद अददी नहीं बल्कि आहदियत ज़ाती है। हतमा निदारत यानी उसका कोई हमसर नहीं। हेच चीज़ बाद नमांद यानी उसकी कोई मिसल नहीं। हस्ती व हमा यानी वो हर चीज़ को हस्त करने वाली ज़ात। ज़रतश्त की तरफ मंसूब इस किस्म की कसीर अक़वाल से इस बात का सबूत मिलता है कि बुनियादी तौर पर तसव्वुर खुदा के हवाले से ज़रतश्त का नुक्ता नज़र तौहीद पर मबनी था। ताहम 331 क़ब्ल मसीह में ज़रतश्त के मरने के बाद मक़दूनी फ़ातह सिकंदर आज़म ने ईरान पर हमला किया और उस हमले के नतीजे में ज़रतश्त के बड़े बड़े उलमा पहाड़ों और गारों में रूपोश हो गए। यूँ ज़रतश्त मज़हब का ज़वाल शुरू हुआ। उसके बाद जब ज़रतश्त मज़हब का दोबारा अहया हुआ तो परोहतों के हाफिज़ों की मदद से दोबारा ज़रतश्त मज़हब की कुतुब तदवीन की गईं। चुनांचे उन कुतुब में तहरीफ का पाया जाना एक यकीनी अमर था। लिहाजा जहाँ ज़रतश्त की किताब में लफ्ज़ी तहरीफ की गई, वहाँ मानवी तहरीफ भी लाजमी थी। तौहीद की जगह मज़ाहिर परस्ती ने ले ली। एक अंग्रेज़ मौर्रिख लिखता है, ज़रतश्त के बाद जब ये मज़हब अम्बिया के दायरे से निकल कर मुल्की सियासतदानों के कब्ज़े में आया तो फिर खुदाए वाहिद आहबूर मज़दा का तख़य्युल एक शहनशाह का सा हो गया।
लोगों ने एतकाद कायम कर लिया कि वो दुनिया का खालिक और मुदब्बिर होने में बहुत से खुदाओं के मदद का मोहताज है, और उनको छोटे छोटे खुदा तसव्वुर कर लिया गया। और यूं तौहीद पर कायम ये मजहब भी बुत परस्ती की तारीख घटाओं में हमेशा के लिए गुम हो गया। अब अगर बात करें हिंदू मत में तसव्वुर खुदा की, तो खुदा का वजूद दरअसल उनके मुकद्दस कुतुब वेदों की तदवीन से बहुत पुराना है। बाज मौरखीन के यहाँ हिंदू मित की जड़ें बाबली और मिस्री तहजीबों से मिलती हैं। चुनाचे हिंदू मित भी कुदरती मज़ाहिर से लेकर रूह परस्ती, हैवान परस्ती, शजर हजर परस्ती, आतिश परस्ती और हवा परस्ती में मुब्तला रही। ब्राह्मी मित इस्लाफ परस्ती और मज़ाहिर परस्ती पर यकीन रखता है। इसके अलावा ये फ़िरका हैवान परस्त, खुसूसन गाय परस्त, नीस सांप परस्त भी है। इस फ़िरके के नज़दीक इंसान और हैवान में कोई इम्तियाज़ नहीं, क्योंकि उसके नज़दीक इनमें से हर एक रूह से इबारत है, और अरवाह चूँकि इंसान और हैवान दोनों में मुंतकिल होते रहते हैं, लिहाजा इनमें से हर एक आला बन सकता है, और इस तरह ये माबूदों का एक सिलसिला है। इसके अलावा चूँकि हिंदू मज़हब तनासुख अरवाह का कायल है, और इसकी रूह से एक इंसान जून बदल कर एक हैवान की सूरत में दोबारा पैदा हो सकता है। इसी वजह से उनके यहाँ ये बात ऐन मुमकिन है कि कोई भी इंसान हैवान की शक्ल में अपने गुनाहों की सज़ा पाने के लिए दोबारा पैदा किया जाए। फिर ये बात भी किसी हद तक मुमकिन है कि मज़कूरा हैवान पहले जून के अंदर किसी का बाप या कोई और करीबी रिश्तेदार हो। प्रोफेसर मिक्स मॉलर के मुताबिक दरअसल वेदों की तदवीन से पहले हिंदू मत में एक खुदा का तसव्वुर था, जो 3 अकानीम या अस्मा का मजमुआ था। पहला अकनौम बरहमा था, जो सूरज देवता था, जिसकी तरफ तमाम अशिया की तख्लीक मंसूब थी। दूसरा सीपा और सेवा, जो कि तखरीब कारी और तबाही का खुदा था और आग की तरफ मंसूब होता था। तीसरा देवता विष्णु था, जो कि तमाम मखलूकात का मुहाफिज समझा जाता था और उसकी हस्ती को कृष्णा में महसूर किया जाता। इसके बाद ईसाई नहज पर इस तस्लीयस को बरहमा की शख्सियत में एक आले के तौर पर तफरीदी हैसियत से तस्लीम किया गया। बरहमा का यह भी दावा है कि खुदा ने इंसानों को मुख्तलिफ दर्जात में तख्लीक किया। चुनांचे बरहमन को खुदा ने अपने मुंह से पैदा किया, तो उसका मकाम भी सबसे ऊंचा है, इसलिए बरहमन उस्ताद, जादूगर और काजी बन सकता है। खशतरी को खुदा ने अपने बाजुओं से पैदा किया, गोया वो सिपाहगरी के लिए पैदा हुआ है। वेश को रानों से पैदा किया है, इसलिए उसके जिम्मे ज़राअत और खेती बाड़ी का काम है। और शोदर को अपने पाँव से पैदा किया, इसलिए उनकी जिम्मेदारी यह है कि वो पहले 3 तबकों की खिदमत गुजारी करें। खुदा का ये उमूमी तसव्वुर अभी तक हिंदू मुआशरे में मौजूद है। ताहम मरूर ज़माने के साथ हिंदुओं के यहाँ एक और फ़िरका वजूद में आया, जिसको जिन मित कहा जाता है। दरअसल जिन मत भी बुद्ध मत की तरह हिंदू मत का रद्द अमल था। चुनाचे जीनी ज़ात पात की तकसीम और बुत परस्ती को नहीं मानते, और न ही किसी इबादत और देवता के कायल हैं। इसी वजह से इन्हें मलाहिदा कहा गया। अलबत्ता वक्त के गुजरने के साथ जीनियों ने भी अपने मजहबी पेशवा महावीर के बुतों की परस्तिश करने लगे। नाज़रीन, अगर बुद्ध मत की बात की जाए तो ये इब्तिदा में कोई मुस्तकिल मजहब नहीं था, बल्कि ये हिंदू मत के तबकाती निज़ाम और जालिमाना रसूम के खिलाफ एक मुआशरती तहरीक थी। चुनांचे गौतम बुद्ध की तालीमात में बराह रास्त तसव्वुर खुदा के हवाले से कोई ठोस नज़रिया हमें नहीं मिलता। गौतम बुद्ध के बारे में उनके पैरोकार तकरीबन ऐसा अकीदा रखते हैं जिस तरह ईसाई हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के बारे में रखते हैं। चुनांचे गौतम बुद्ध ने मुतादिद खुदाओं के तसव्वुर का इनकार किया। अलबत्ता इंसानियत की खुलासी उनके नज़दीक सिर्फ एक खुदा की इबादत से हासिल नहीं हो सकती थी, बल्कि इसके लिए ज़रूरी है कि इंसान नफ्सियाती ख्वाहिशात को कुचल कर और शर से इज्तनाब करके पाकी व तहारत के आला मर्तबे पर फायज हो जाए। गौतम बुद्ध ने इंसान के निजात के लिए एक 10 नुकाती तालीमात का दर्स दिया, जो कि सही अकीदा, अज़्म, हक बात, दुरुस्त अमल, दुरुस्त तर्ज मुआश, कामिल रियाजत, दुरुस्त राय और अच्छी सोच से इबारत है। गौतम बुद्ध की मज़कूरा तालीमात तौरात के अहकाम अशरा से मुकम्मल तौर पर मुशाबे रखते हैं। गोया गौतम बुद्ध का सारा फ़लसफ़ा हयात अमन व मोहब्बत के गिर्द घूमता है। ताहम वक्त गुजरने के साथ साथ गौतम बुद्ध के पैरोकारों ने उनकी हकीकी तालीमात को भुला दिया, जो कि सरासर मुआशरती तालीमात थी, और साथ साथ गौतम बुद्ध को खुदा का रुतबा देकर उनकी परस्तिश करने लगे। बुद्ध मत पैरोकारों ने गौतम बुद्ध के बड़े बड़े मुजस्मे बनाए और उनके सामने झुकने लगे, जबकि उन्होंने बुत परस्ती से सख्ती से मना किया था। नाज़रीन, अगर बात की जाए सिख मत की, तो खुदा के बारे में सिख मत का अकीदा इस्लाम और हिंदू मत के बैन बैन है। सिख मत एक खुदा का कायल है और बुत परस्ती को ममनू करार देता है। सिख तालीमात में इंसानों के दरमियान मोहब्बत का दर्स मिलता है। ताहम सिख मत शराब नोशी को जायज़ करार देने के साथ तनासुख अरवाह का भी कायल है। सिख मजहब में खुदा के तसव्वुर के हवाले से किसी भी सिख के तसव्वुरात को बेहतर अंदाज में
मंत्रा में बयान किया जाता है। मूल मंत्रा सिखों के बुनियादी अकायद का मजमुआ है और उसको उनकी मजहबी किताब गुरु ग्रंथ साहब के शुरू में बयान किया गया है। श्री ग्रंथ साहब की जिल्द अव्वल जिपोजी का पहला मंत्र ही तौहीद के अकीदे पर दलालत करता है। सिर्फ एक खुदा का वजूद है जो हकीकतन पैदा करने वाला है। वो खौफ और नफरत से आरी है। वो किसी से पैदा नहीं हुआ मगर लाफानी है। वो खुद से लाफानी है। वो खुद से वजूद रखने वाला अजीम और रहीम है। नाज़रीन, इस मंत्र से वाज़ेह होता है कि सिख मत में तौहीद अकीदा पाया जाता है। उनके यहाँ एक ही रब आला है और वो एक गैर वाज़ेह और मुबहम सूरत में मौजूद है। नाज़रीन, अब बात करते हैं सिख मज़हब की। सिखों की मजहबी किताब एक की गिनती से शुरू होती है। आखिरी हकीकत खुदा की वहदत को वाज़ेह करने के लिए गुरु नानक एक की गिनती इस्तेमाल करते हैं। उस गिनती के बाद ओम का लफ्ज़ आता है जिसका तलफ़ुज़ एक ओमकार किया जाता है। ओम के ज़रिए जो हकीकत ज़ाहिर की गई है वो एक है। अगर तुम उसे नाम देना चाहते हो तो उसे सीता दायमी हक कहो। वो हर शय का फ़ाइल है। सिख मज़हब में एक खुदा के लिए वाहे गुरु एक सच्चा खुदा के अल्फाज भी आते हैं। सिख मत में तौहीद के पक्के अकीदे को जतलाने वाला एक और मंत्र है जिसमें गुरु गोबंद सिंह चिप जी फरमाते हैं, सिखों के यहाँ गुरु गोबंद सिंह की चिप जी की वही अहमियत है जो गुरु नानक के जीपू जी की है। खुदा एक ही है, सीता है, अजीम है, दाता है। उसका कोई चक्कर नहीं है, कोई निशान नहीं है, कोई रंग नहीं, कोई ज़ात और सिलसिला नसब नहीं, कोई खाका, कोई तरीक़ा किसी भी तरह उसको बयान नहीं कर सकता। वो गैर मुतहर्रिक है, बेखौफ और रोशन है। उसकी ताकत बेअंदाज़ा है। वो बादशाहों का बादशाह है। डॉक्टर गोपाल सिंह कहता है कि जैसा देखा जा सकता है कि सिख मत शिद्दत से तौहीद का कायल है। वो किसी चीज़ को नहीं मानता सिवाय एक बाला और बरतर खुदा के जो मावरा है। इसके बावजूद हर एक में सरायत किए हुए है, अज़ली व अबदी है, खालिक है, इल्लतुल अलल है, अदावत और नफ़रत से पाक है, मुहीत है अपनी मखलूक में भी और उससे मावरा भी। वो एक कौम या एक मज़हब का खुदा नहीं। उसकी इम्तियाजी खुसूसियत यह है कि वो एक रश्क से जलने वाला या सिर्फ इंसाफ करने वाला खुदा नहीं बल्कि रहीम व करीम खुदा है। उसने इंसान को इसलिए नहीं पैदा किया कि वो उससे गुनाहों पर अजाब दे, बल्कि इसलिए कि वो उस कायनात में अपने हकीकी मकसद को हासिल कर ले। नाज़रीन, अब बात करते हैं चीनियों के खुदा की। वसी जोग्राफियाई रकबे पर फैले हुए चीनियों में कसरत आबादी और कसरत कबाइल के हिसाब से तकरीबन खुदा के हवाले से तमाम अक़साम के नज़रियात पाए जाते हैं। ताहम कसीर नज़रियात के हामिल अहले चीन, अहले मिस्र, बाबल, हिंदू, फारसी और अरब की तर्ज पर तसव्वुर खुदा के हवाले से कोई दावती पैगाम दुनिया को ना दे सके। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि तारीख़ी लिहाज से चीनी तहजीब ने खुदा के हवाले से बजाते खुद कोई नज़रिया पेश नहीं किया, बल्कि अपने तमाम तर नज़रियात दूसरी अक़वाम मसलन बुद्ध मत, मजूसियत, इस्लाम और मसीहत से अखज़ किए। सिर्फ जापानी वो वाहिद कौम है जिसने चीन से कन्फ्यूशियस नज़रियात का अखज़ किया। दीन की अहमियत चीनी मुआशरे में रवायती फ़नून से ज़्यादा नहीं था। मजमूई तौर पर चीनियों में अरवाह परस्ती का रवाज रहा है, ताहम अरवाह में भी आबा व अजदाद परस्ती सर फहरिस्त है। चुनांचे इन अरवाह को मुख्तलिफ कुदरती मज़ाहिर में मुश्किल समझकर उनकी परस्तिश की जाती है, जिनमें सबसे ऊंचा मर्तबा आसमानों के देवता शांग ती का है। इसके बाद सूरज देवता का मर्तबा आता है। इब्तिदा में अहले सीन सिर्फ शांग ती की परस्तिश करते थे, लेकिन बाद में सियासी हालात की वजह से रफ्ता रफ्ता शांग ती गुम हो गया और लोगों ने बादशाह वक्त को शांग ती देवता का खलीफा करार देकर उसकी परस्तिश करने लगे और साथ साथ बादशाह के अहकामात को मुक़द्दस आसमानी कवानीन का दर्जा दे दिया। ताहम कन्फ्यूशियस ने आकर एक बार फिर ख़ानदानी और सल्तनत के तारों को सुलझाकर हालात को काबू कर लिया। शांग ती दो अनासिर का मजमुआ है, एक यन यानी हालत सुकून का उनसर और दूसरा यांग यानी हरकत का उनसर। सुकून का उनसर दर हकीकत राहत और नेमत की अलामत है और हकीकत का उनसर बदबख्ती और अजाब की अलामत समझी जाती थी। इसके बाद 12वीं सदी ईस्वी में मशहूर फ़िलासफ़र शोही ने बुद्ध मत से मिलता जुलता खुदा का तसव्वुर पेश किया और एक ऐसे दीन की तरफ दावत दी जिसमें सिर्फ एक हकीकी माबूद के वजूद को तस्लीम किया गया। जहाँ तक कन्फ्यूशियस का ताल्लुक है तो यह अक्सर मुफक्किरीन के नज़दीक कोई मुस्तकिल मज़हब नहीं है, बल्कि दुनियावी उमूर से मुताल्लिक चंद हिकमतों और अक़वाल ज़र्री का मजमुआ है जो कन्फ्यूशियस से मनक़ूल थे। कन्फ्यूशियस मुख्तलिफ जगहों पर घूम फिर कर अपना पैगाम पहुँचाया करते थे।
کنفیوشس سے دوسرے مذاہب کی طرح کسی قسم کے مخصوص تعلیمات یا عبادات منقول نہیں، اور نہ ہی ان کی تعلیمات میں عبادت کے لیے کسی مخصوص مقام کا تذکرہ ملتا ہے، مگر عمومی طور پر وہ بھی آسمانی دیوتا شانگتی کا معتقد معلوم ہوتا ہے۔ گوتم بدھ کی طرح کنفیوشس کے ماننے والے بھی ان کے حقیقی تعلیمات سے ہٹ گئے اور ان کے مرنے کے بعد ان کا مجسمہ بنا کر پوجنے لگے، اور ابھی تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ جہاں تک تاؤزم کا تعلق ہے تو لاؤزرے کی نظریات عمومی طور پر کنفیوشس سے بہت مختلف تھے، کیونکہ لاؤزرے کے نزدیک ایک خوشگوار زندگی کے قیام کے لیے سب سے ضروری چیز تاؤ پر ایمان لانا تھا، لیکن لاؤزرے کے مرنے کے بعد ان کی تعلیمات میں تحریف کی گئی اور بات حیوان پرستی سے بھی آگے نکل گئی، اور بالآخر تاؤزم کے عقائد سے متاثرہ چین میں بدھ مت وسیع حد تک پھیل گیا۔ ناظرین، خدا کے حوالے سے جاپانیوں کا کوئی اپنا تصور نہیں تھا، بلکہ اس کو ہم چینی سینیریوں کا دہراوا کہہ سکتے ہیں۔ چنانچہ جاپانیوں میں بھی آباء و اجداد پرستی اور مظاہر پرستی کئی صدیوں سے چلی آ رہی ہے۔ اہل جاپان چینی مذاہب کے علاوہ ہندو مت، بدھ مت اور اسلام سے بھی کافی حد تک متاثر ہوئے۔ چنانچہ وہ خداؤں کے حوالے سے کئی دیوتاؤں کی پرستش کے ساتھ ایک زبردست دیوتا کی تفرید کے بھی قائل رہے۔ چنانچہ وہ ایک ازناجی نومیکوتو کو اعلی اعظم خیال کرتے تھے۔ شنٹوئزم اس مفہوم کے اعتبار سے دو چیزوں یعنی شن اور تاؤ سے ماخوذ ہے۔ شن کا مطلب مقدس ارواح اور تاؤ وہ مذہب تھا جسے لاؤزرے نے چین میں متعارف کیا تھا۔ چنانچہ جاپانیوں کے ہاں ارواح کو خصوصی اہمیت حاصل رہی ہے۔ شنٹوئزم میں انسانی طہارت اور پاکیزگی کا مظہر ہے، اس وجہ سے اس مذہب میں جسمانی صفائی کے ساتھ روحانی صفائی کے لیے مقدس مقامات کی زیارت اور متعدد دیوتاؤں کی عبادت بھی لازمی امر ہے۔ شنٹوئزم میں اگرچہ دوسرے دیوتاؤں کے ہوتے ہوئے ایک عظیم دیوتا کا تصور موجود ہے، تاہم ان کے نزدیک اس اعلی عظیم کی عبادت ضروری نہیں، کیونکہ وہ انسانی معاملات میں پڑتا ہی نہیں۔ تاہم چونکہ بادشاہ ان کے نزدیک انسانی معاملات میں دخیل ہے، اس وجہ سے اس کی رضا جوئی کے لیے اس کی عبادت ضروری امر ہے۔ دوسری جنگ عظیم تک اہل جاپان یوں بادشاہ پرستی پر قائم رہے، لیکن دوسری جنگ عظیم میں شکست کے بعد اہل جاپان کا بادشاہوں کے حوالے سے الوہیت کا عقیدہ متزلزل ہو گیا، چنانچہ وطن پرستی کی طرف رجحان بڑھ گیا۔ ناظرین، اسی طرح خدا کے حوالے سے اہل یونان کا عقیدہ کئی ایک مراحل سے گزرا۔ پہلے خدا کے حوالے سے اہل یونان کریتی مذہب کے نظریے سے متاثر ہوئے، جو در حقیقت ایک مکمل بت پرست مذہب تھا۔ چنانچہ یونانیوں نے مختلف طبعی مظاہر یعنی جمادات، حیوانات اور پرندوں کو خدا کے طور پر تسلیم کیا۔ دوسرے مرحلے میں اہل یونان نے ترقی کرتے ہوئے یہ تصور قائم کیا کہ دراصل خدا ایک طبعی قوت ہے اور ضروری ہے کہ وہ اپنے احسن ترین اور کامل شکل میں ہو۔ چنانچہ انہوں نے خدا کو ایک حسین و جمیل انسان کی شکل میں تصور کیا، جو کہ انتہائی خوبصورت پوشاک پہنتا ہے۔ بعد کے ادوار میں انہوں نے ایک عظیم دیوتا کے تصور کو اپنا لیا اور اسے زووس کا نام دیا۔ یونانی اپنے خداؤں کے حوالے سے اہل بابل کی طرح تشبیہ کے قائل تھے، چنانچہ انہوں نے اپنے خداؤں کو تمام بشری صفات یعنی صورت، اعضاء اور جوارح اور کھانے پینے وغیرہ کے ساتھ متصف کر دیا۔ تاہم چونکہ ان کو ہمیشگی حاصل تھی اور انسانی قوت سے بڑھ کر غیر معمولی امور بجا لاتے تھے، اس حیثیت سے وہ انسانوں سے مختلف تھے۔ یونانیوں کے پاس مقدس کتاب یا شریعت نہیں تھی، لہٰذا ان کی مذہبی تعلیمات عرف و عادات اور مختلف فلاسفہ اور عقلاء کے اقوال سے عبارت تھے۔ تیسرے مرحلے میں اہل یونان رہبانیت کی طرف مائل ہو گئے۔ یہ مرحلہ نسبتاً تاریخی حوالے سے مبہم رہا۔ غالباً یہ دور اریفیوس کی نسبت سے اورفیہ کا دور کہلایا، جس کا مطلب رہبانیت کا دور ہے۔ مذہبی لحاظ سے اہل یونان کے ہاں چوتھا مرحلہ نہایت اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ اس دور میں خدا نیز مظاہر کائنات کی تشریح کے حوالے سے یونانی فلسفہ اور فلسفیانہ نظریات سے سر اٹھایا۔ چنانچہ فلسفے کی دوہری نقطہ نظر سے کائنات کے تمام حوادث کو زمانے کی طرف منسوب کیا گیا۔ جہاں تک تکوینی امور کا تعلق ہے تو وہ اس فلسفیانہ نقطہ نظر سے اتفاقی طور پر حرکت اور دوران کے نتیجے میں مادی عنصر کا باہم ارتباط یا افتراق تھا، اور اس کی کوئی خاص علت نہیں تھی۔ تاہم افلاطون کے فلسفے نے صرف ایک خدا کے وجود پر زور دیا اور یہ دعویٰ کیا کہ دراصل کائنات کی ایک علت ہے جو زیوس یعنی اللہ ہے، اور مادہ اپنی ذات میں ایک محرک کا محتاج ہے، جس کی دلیل افلاطون کے ہاں کائنات کی عظیم الشان مربوط نظام تھا، جس کا حدوث اتفاقی طور پر ناممکن تھا۔ افلاطون کے نزدیک اللہ تعالیٰ حرکت سے پاک ہے، کیونکہ اس کے نزدیک اگر کوئی شے
حرکت سے پاک ہو تو اس میں تغیر کے امکانات نہیں ہوتے، اور وہی چیز حقیقتاً کامل، ازلی اور ابدی ہو سکتی ہے۔ ارسطو کا تصور خدا بھی افلاطون سے ملتا جلتا تھا۔ ارسطو کے نزدیک اللہ اس کائنات کے لیے علت فاعلہ ثابتہ غیر متحرکہ ہے، کیونکہ متحرک چیز کا تغیر لازم ہوتا ہے۔ ناظرین، اہل چین کی طرح اہل روم بھی مذہبی اعتبار سے بیرونی نظریات سے متاثر رہے۔ اہل روم ابتدائے مذہبی حوالے سے مختلف توہمات اور خرافات کے قائل تھے۔ ایک وقت ایسا آیا کہ اہل روم بھی اہل یونان کی طرح کائنات کے حوالے سے جائل کے قائل ہو گئے۔ تاہم کائنات کے نظام کو چلانے کے حوالے سے ان کا نظریہ یہ تھا کہ اس کو کئی دیوتا مل کر چلاتے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے یہ نظریہ اپنایا کہ یہ نظام مختلف سیاروں یعنی مشتری، مریخ، زحل اور عطارد وغیرہ کے زیر انتظام ہے۔ البتہ رومیوں کے ہاں عبادت کے لیے مخصوص مقامات یا دیوتاؤں کے مجسموں کا کوئی تصور نہیں تھا، اور ان کی جملہ عبادات بعض نجی محفلوں اور رسومات سے عبارت تھے جو گھروں کے اندر ہی بجا لائے جاتے اور مخصوص چیزیں پکا کر اپنے معبودوں کی نظر کرتے۔ خدا کے بارے میں ان کا تصور صرف اتنا تھا کہ طبعی قوتوں میں سے ایک قوت ان کے زیر اثر سمجھی جاتی تھی، جس میں لوگوں کو نفع یا نقصان پہنچانے کی صلاحیت موجود ہو، مثلا آندھی یا طوفان وغیرہ۔ بعد میں مختلف جنگی سرگرمیوں اور سیاسی روابط کی وجہ سے روم کے اندر خدا کے حوالے سے مشرقی تصورات نے جگہ بنا لی، جیسا مصری اور بابلی نظریات نے رومیوں میں حیات الثانیہ کے تصور کو جنم دیا۔ اس تصور میں وہ اس قدر آگے بڑھے مردوں کی پرستش شروع کر دی۔ تصور خدا کے حوالے سے جنم لینے والے اس قسم کے مختلف نظریات نے رومیوں کو مذہبی لحاظ سے بے حد منتشر کر دیا، اور اللہ کا مفہوم ان کے ہاں ایک بہت ہی متنازع صورت اختیار کر گیا، جس کی وجہ سے بعض لادین عناصر نے بھی سر اٹھانا شروع کیا۔ بعد میں قسطنطین کے مسیحیت کو سرکاری مذہب قرار دینے کی وجہ اس قسم کے نظریات نے کسی حد تک دم توڑ دیا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں عیسائیت میں خدا کے تصور کی۔ ہم جانتے ہیں کہ یہود عیسیٰ علیہ السلام کا بہت شدت سے انتظار کر رہے ہیں، اس امید پہ کہ عیسیٰ علیہ السلام ایک فاتح سپہ سالار ہوگا جو ان کے نظریے کے مطابق یہودیت کا سب سے بڑا نجات دہندہ ہوگا اور یہود کے دشمنوں کو سخت قسم کی سزا دے گا۔ چنانچہ جب مسیحی موعود کے آنے میں دیر لگی تو وہ نا امیدی کے عالم میں روحانی اور تصوراتی مسیح کے قائل ہو گئے۔ اس پیچیدہ فکری ماحول میں مسیح بن مریم مبعوث ہوئے۔ بعثت کے وقت مسیح علیہ السلام کی عمر 30 سال تھی، اور آپ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف معجزات اور نشانیوں کے ساتھ دنیا میں بھیجا۔ مسیح علیہ السلام نے انہیں ایک ایسے خدا کا تصور دیا جو ایک ازلی ہستی اور ہمیشہ رہنے والی مقدس ذات تھی، ان کے افعال اور ارادوں کے حوالے سے انسان اتنا ہی جانتا ہے جتنا اسے اس عظیم ہستی پر ایمان لانے کی غرض سے اجازت ہو۔ وہ ایک ایسی ذات ہے کہ جس نے اس کائنات کو وجود بخشنے کا ارادہ فرمایا تو صرف اس کے ارادے سے ہی سب کچھ ہو گیا، جس کا انسان اس کائنات کی شکل میں مشاہدہ کر رہا ہے اور جو اس مشاہدے سے ماورا ہے۔ چنانچہ انجیل متی میں واضح طور پر ارشاد ہے کہ خدا ہمارا ایک ہی رب ہے اور اس کے علاوہ کوئی دوسرا خدا نہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام نے کہیں بھی خود کو مسیح نہیں کہا، بلکہ یہ نام ان کے دنیا سے اٹھائے جانے کے بعد ان کے پیروکاروں نے ان پر چسپاں کر دیا۔ اس طرح اناجیل اربع بھی ان کی زندگی میں مدون نہ ہو سکے، اور عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے اٹھائے جانے کے تقریباً 300 سال بعد ان کی تدوین ہوئی۔ یوں خدا کے حوالے سے عیسائی تصور ابتدا خالص توحید کی بنیاد پر قائم رہا، تاہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد شاول نامی ایک ایسا شخص جس نے بعد میں اپنا نام تبدیل کر کے پولس رکھ دیا، عیسائیت کا لمبردار بن گیا، جو کٹر فریسی یہودی تھا، جس نے نہ کبھی عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تھا اور نہ ان سے کچھ سننے کا موقع اسے ملا تھا۔ چنانچہ اس شخص نے عیسائیت کی تبلیغ شروع کر دی، چونکہ اس شخص کو عیسائیت کے حوالے سے کافی معلومات تھیں اور ساتھ ساتھ سیاسی لحاظ سے بھی کافی اثر و رسوخ رکھتا تھا۔ چنانچہ اس نے یہود کی توجہ حاصل کرنے کے لیے عیسائیت کے اندر بہت ساری یہودی تعلیمات کی آمیزش شروع کر دی اور عیسیٰ کے حوالے سے یہ نظریہ اپنایا کہ وہ ایک ایسی ہستی ہے جو نجات دہندہ ہے، سردار ہے اور نجات اور خلاصی اسی کے ہاتھ میں ہے، وغیرہ وغیرہ۔ چنانچہ پولس کی تعلیمات کا یہ اثر ہوا کہ کچھ ہی عرصے میں عیسائی دنیا میں خدا کے حوالے سے تورات کا پیش کردہ وحدانی نظریہ متزلزل ہو گیا اور 3 اقانیم پر مشتمل تثلیثی وحدت میں تبدیل ہو گیا۔ اور خدا کے حوالے سے تثلیث کا نظریہ دراصل پولس کا بدھسٹ یونان سے درآمد کردہ تھا۔ اس طرح کے من گھڑت نظریات پر پولس نے جدید عیسائیت کی بنیاد رکھ دی۔ عیسائیوں کا سب سے پرانا فرقہ، جن کو ابیون کہتے ہیں، موحد شمار ہوتا ہے۔
وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صرف خدا کا رسول سمجھتے ہیں اور الوہیت کے مقام کو ذات اقدس الہی میں منحصر کرتے ہیں۔ ابتدائی صدیوں میں بہت سے ایسے خطوط لوگوں کے پاس موجود تھے جن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دوسرے پیغمبروں کی طرح پیغمبر اور خدا کو واحد بتلایا گیا تھا۔ ان خطوط میں دو عجیب و غریب نقطے قابل ذکر ہیں۔ اول یہ کہ اکثر و بیشتر خطوط میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا رسول اور نبی کے عنوان سے پیش کیا گیا ہے اور خدا، خالق یا رب کے لفظ کا استعمال نہیں کیا گیا۔ دوسرے، عیسائیت کے آغاز میں ایسے خطوط پائے جاتے ہیں جن میں انقلابیوں کی حمایت اور سرمایہ داری اور اہل حکومت کی مخالفت موجود تھی۔ گزشتہ چند صدیوں میں یورپ میں توحید کے حامل طبقات کا دوبارہ سے احیا شروع ہو گیا۔ 1600 عیسوی میں ایک افراطی پروٹستی مکتب پیدا ہوا جس نے عیسائیوں کے صحیح مکتب پر حملہ کیا۔ اس مکتب کا نام سوسیانزم تھا کیونکہ اس کے مؤسس کا نام سوسیونوس تھا۔ سوسیونوس کے ماننے والے کتاب مقدس کو قبول کرتے تھے لیکن ان میں نقص کے بھی قائل تھے۔ ان کو اس میں بہت زیادہ غلطیاں نظر آتی تھیں۔ یہ لوگ تاکید کرتے تھے کہ جو چیز بھی عقل یا معمولی منطق سے تثلیث کے عقائد کو، جو کہ ان کے عقیدے کے مطابق فلاسفہ یونان کے ناقص عقائد سے متاثر ہونے کی وجہ سے ان کے اعتقاد میں داخل ہو گیا تھا، مردود سمجھتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے الوہیت کو قبول نہیں کرتے تھے لیکن ان کو بہترین انسان سمجھتے تھے۔ ناظرین، جہاں تک خدا کے وجود کا تعلق ہے تو وہ بھی خدا کو تقریباً انہی صفات کے ساتھ تسلیم کرتا ہے جو دوسرے مذاہب میں اس کے لیے بیان کی جاتی ہیں۔ مارس ریلٹن لکھتا ہے کہ عیسائیت کا خدا کے بارے میں یہ تصور ہے کہ وہ ایک زندہ جاوید وجود ہے جو تمام امکانی صفات کمال کے ساتھ متصف ہے۔ اسے محسوس تو کیا جا سکتا ہے لیکن پوری طرح سمجھا نہیں جا سکتا، اس لیے اس کی حقیقت کا ٹھیک ٹھاک تجزیہ ہمارے ذہن کی قوت سے ماورا ہے۔ یہاں تک بات واضح ہے، لیکن بعد کے اندر عیسائی دنیا میں خدا کے تصور کی جو تفصیلات پیش کی گئی ہیں وہ بڑی الجھی ہوئی ہیں، ان کا سمجھنا آسان نہیں ہے۔ دراصل عیسائی مذہب میں خدا تین اقانیم یعنی باپ، بیٹا اور روح القدس سے مرکب ہے، جسے عقیدہ تثلیث کہا جاتا ہے۔ لیکن اس عقیدے کی تشریح میں خود عیسائی علماء کے بیانات اس قدر مختلف اور متضاد ہیں کہ یقینی طور سے کوئی ایک بات کہنا نہایت مشکل ہے کہ وہ تین اقانیم کون ہیں جن کا مجموعہ ان کے نزدیک خدا ہے۔ خود ان اقانیم کے تعین میں بھی اختلاف ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ خدا باپ، بیٹا اور روح القدس سے مجموعے کا نام ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ باپ، بیٹا اور کماری مریم وہ تین اقنوم ہیں جن کا مجموعہ خدا ہے۔ پھر ان تین اقانیم میں سے ہر ایک کی انفرادی حیثیت کیا ہے اور خدائے مجموع سے جسے ثالوث کہتے ہیں اس کا کیا رشتہ ہے؟ اس سوال کے جواب میں ایک زبردست اختلاف پیدا ہو گیا جس کا حل آج تک کوئی عیسائی عالم پیش نہیں کر سکا، اور یوں خدا کا تصور عیسائی مذہب میں بھی ایک خواب پریشان بن کر رہ گیا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں سب سے آخری اور سچے مذہب اسلام میں خدا کے نظریے کی۔ ہم جانتے ہیں کہ بعثت تاریخی لحاظ سے عربوں میں بت پرستی کا عمومی رواج ضرور قائم رہا، تاہم اس بت پرستی کے باوجود ان میں خدا کا تصور واضح موجود تھا۔ چنانچہ وہ بتوں کو اللہ سے قربت کے حصول کی غرض سے پرستش کیا کرتے تھے۔ اسلام کا ظہور ایسے وقت میں ہوا جب عربوں میں تصور خدا سے ہٹ کر بھی مختلف اقسام کی برائیاں پھیلی ہوئی تھیں۔ اب ضرورت اس بات کی تھی کہ تصور خدا کے حوالے سے ان نظریات کی تصحیح کی جائے اور ساتھ ساتھ ان روحانی بیماریوں سے بھی عرب معاشرے کو پاک کیا جائے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اسلام کے فلسفہ توحید نے نہ صرف خدا کے حوالے سے انسانوں کے منتشر نظریات کی تصحیح کی بلکہ اس کے علاوہ کئی اور فکری خرابیوں کو بھی درست کر دیا۔ تصور خدا کے حوالے سے قرآن اور دوسری الہامی کتب کا فلسفہ ایک ہی ہے، تاہم دوسری الہامی کتب میں تحریف کی وجہ سے انسانوں پر خدا کا وحدانی تصور ابہام میں چلا گیا تھا۔ چنانچہ قرآن پاک میں واضح طور پر آیا ہے کہ اے مسلمانوں، اہل کتاب سے بحث نہ کرو مگر بہترین انداز پر سوائے ان میں سے ظالموں کے، اور کہو ہم اس پر ایمان لائے جو ہماری طرف نازل کیا گیا اور جو تمہاری طرف نازل کیا گیا، اور ہمارا اور تمہارا معبود ایک ہے، ہم اس کے فرما بردار ہیں۔ اور توریت کے سفر تکوین میں بھی یہی بات واضح طور پر اس طرح منقول ہے، سنو اے اسرائیل، ہمارا رب صرف ایک خدا ہی ہے۔ ناظرین، اسلام نے خدا کے بارے میں ایک مکمل تصور دیا جس میں کسی قسم کا بھی کوئی سقم نہیں ہے۔ اسلامی نقطہ نظر سے اللہ ساری کائنات کا خالق ہے، اس تخلیقی عمل میں کوئی اس کا شریک نہیں۔ اب اگر خدا کے حوالے سے یہ تصور قائم ہو جائے تو اس میں شرک اور مشابہت کا کوئی شبہ باقی نہیں رہتا۔ اسلام انسان کا خدا سے رشتہ خالق اور مخلوق کا ہے، اور خدا کا رسول سے رابطے کا ذریعہ براہ راست ایک کامل وحی ہے۔
اور وحی کا یہ سلسلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا سے رحلت کر جانے کے بعد مکمل ہوا۔ اسلامی نقطہ نظر سے خدا نے کسی زمانے میں جسدی روپ نہیں دھارا اور نہ ہی الوہیت میں کسی کو شریک بنایا۔ چنانچہ قرآن نے بھرپور انداز میں اس تجسیدی نظریے کی تردید کرتے ہوئے مسیح کی بشریت اور رسالت کو واضح کیا۔ ابن سینا کہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کائنات پر اپنی ذات، مرتبے اور معولیت کے اعتبار سے مقدم ہے۔ کائنات کا اللہ تبارک و تعالی سے متاخر ہونا اس وجہ سے محال ہے کیونکہ اس صورت میں مطلب یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی نے کسی زمانے میں اس کائنات کو بنانے کا فیصلہ کیا، یعنی پہلے اللہ کا ارادہ نہیں تھا پھر بنانے کا ارادہ کیا، حالانکہ اللہ تبارک و تعالی کے ارادے میں کسی قسم کا تغیر محال ہے۔ گویا تصور خدا کے حوالے سے اسلام کا نظریہ خالص توحید پر مشتمل ہے، جس میں تعدد اور شراکت کا کسی قسم کا کوئی شائبہ نظر نہیں آتا۔ قرآن پاک میں متعدد جگہوں پر اللہ کو لفظ واحد کے ساتھ موصوف لایا گیا ہے اور ہر جگہ اس کے استعمال میں حصر اور تاکید کو بھی مد نظر رکھا گیا ہے۔ ناظرین، تصور خدا اور اس حوالے سے انسان کا نقطہ نظر ایک قدیم فکری مسئلہ رہا ہے جس پر مختلف زمانوں میں عقل کے گھوڑے دوڑائے گئے۔ اسی طرح اس تصور کے اندر مختلف زمانوں میں ماحول، اجتماعی اور سیاسی حالات کے مطابق تبدیلیاں رونما ہوئی۔ چنانچہ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اسلام کے آنے کے ساتھ یہ تصور مطلق توحید پر آ کر ختم ہوا، اور بعض حضرات کے نزدیک اس تصور میں اب بھی ارتقائی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں۔ مختلف ترقی یافتہ تہذیبوں میں کسی نہ کسی طرح تصور خدا کے ہوتے ہوئے یہ بات واضح طور پر نظر آتی ہے کہ ہر مرتبہ یہ تصور توحید پر مشتمل اپنی حقیقت کی طرف ابراہیم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک وحی کی روشنی میں ہی لوٹ کر مکمل ہوا۔ البتہ انبیاء کی واضح تعلیمات کے باوجود ہر دفعہ اس تصور میں بعض سیاسی اور معاشرتی حالات کی وجہ سے تغیر رونما ہوتا رہا۔ اس بحث کے نتیجے میں یہ بات بھی واضح طور پر ہوئی کہ توحید ہی ایسی چیز ہے جو کسی بھی قوم کے عروج و زوال میں بنیادی کردار ادا کرتی ہے۔ چنانچہ بابلی معاشرہ خصوصاً اختانون کے دور میں اہل مصر میں خدا کے وحدانی تصور نے ان اقوام کی تہذیبی لحاظ سے عروج پر پہنچا دیا۔ دوسری طرف مجوسی اور فارسی معاشروں میں جوں یہ تصور توحید سے ہٹ کر ثانویت، تفرید اور تفصیل کی طرف مائل ہو گیا تو تاریخ میں وہ قومیں تہذیبی لحاظ سے بھی بہت پیچھے رہ گئی۔ اگرچہ اسلام سے پہلے الہامی تعلیمات نے کسی حد تک خدا کے تصور کو واضح کر کے انسان اور خدا کا رشتہ واضح کر دیا، تاہم اسلام نے اس توحیدی تصور کو بہت ہی واضح اور مکمل انداز میں پیش کر دیا، جس سے عقیدہ توحید ہر طرح سے واضح ہو گیا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا گو ہیں کہ وہ ہمیں عقیدہ توحید پر قائم رکھے اور اس کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ آخر میں پیارے دوستو، ہر ویڈیو کے اختتام میں ہم نے ایک دعا کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ جو بھی اس دعا میں شامل ہوگا، میرا دعویٰ ہے کہ اللہ پاک اس کی تمام جائز حاجات کو پورا کریں گے۔ اپنی دعا کا آغاز درود ابراہیمی سے کرتے ہیں۔ آپ سب دوست اور بہنیں پہلے میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھ لیں اور کمنٹس میں آمین لازمی لکھیے گا۔ اللہ پاک اس آمین کو لکھنے کی برکت سے آپ کی اور میری تمام جائز حاجات کو پورا فرمائیں گے۔ دعا کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تمام حمد و ثنا رب ذوالجلال کے لیے ہیں، جس کی رحمت سے نا امیدی نہیں، جس کی نعمتوں سے دامن خالی نہیں، جس کی مغفرت سے مایوسی نہیں۔
और जिसकी रहमतों का फैजान कभी नहीं रुकता। ऐ अल्लाह पाक, ऐ अल्लाह तू पाक है, तेरा शुक्र अदा करते हैं इस इकरार के साथ कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू सबसे बड़ा है, तेरा कोई शरीक नहीं और ना ही कोई हमसर है। जमीन व आसमान पर जितनी भी मखलूकात हैं, तू सबका मालिक है और तू ही सबका पालने वाला है। ऐ अल्लाह पाक, बिलाशुबा तू हमसे मोहब्बत करता है। यही वजह है कि तूने हमें ईमान की दौलत से नवाजा और हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। या अल्लाह, अपने प्यारे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हमारी जिंदगियों को पुरसुकून और आसान बना दे। या इलाही, हम सब के गुनाह मुआफ फरमा दे, हम सबको आबिद और सहर खेस बना दे, हम पर राज़े शौक़ आश्कार कर दे, हमें गुलामी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरफराज फरमा दे, हमारे दिलों की वीरान बस्ती को अपनी रहमत से आबाद कर दे और हमें उस रास्ते पर हमेशा कायम रख जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। या अल्लाह पाक, हम सबको सच्चे दिल से तौबा करने की तौफीक अता फरमा दे। ऐ रब्ब रहीम, हम गुनाहों की दलदल में डूब गए हैं, हम बदकारियों की मस्तियों में गिर पड़े हैं, हम मायूसियों के अंधेरों में भटक रहे हैं, रहमत इलाही से खुद ही रूठ गए हैं। ऐ अल्लाह, हम निदामत के आंसुओं से ना आशना हैं, हम एक सच्ची तौबा के तलबगार हैं। ऐ अल्लाह पाक, अपनी रहमत से हमें वो सच्ची तौबा अता फरमा। ऐ परवरदिगार, हमें हमारे वालिदैन को, हमारे अहल अयाल को, हमारे आबा व अजदाद और हमारी आने वाली नस्लों को अपनी आफियत अता फरमा। हम सबको बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमा, हम सबको हासिदों के हसद से बचा। दोनों जहानों के मालिक, जब हम थक जाएं तो हमें आराम पहुंचाना, जब मुश्किलें भर जाएं तो आसानी बन जाना, जब हम कमजोर पड़ जाएं तो हमारी ताकत बन जाना, जब हम दुख और तकलीफ में हों तो हमारा मरहम बन जाना, जब हम मायूस हो जाएं तो हमारा भरोसा और यकीन बन जाना, जब हम भूख से निढाल हो जाएं तो तेरी याद ही हमारी ग़िज़ा बन जाए, जब हर तरफ बेचैनियां भर जाएं तो ऐ पाक परवरदिगार हमारा सुकून बन जाना, जब हमारे अंदर मायूसी का अंधेरा भरने लगे तो उम्मीद की रोशनी बन जाना, जब हर चीज हमारे लिए नामुमकिन हो जाए तो हर चीज को अपने खास फजल करम से मुमकिन बना देना। ऐ अर्ज़ो समा के मालिक, तू गफूर है, तू रहीम है, हम सब की तौबा कबूल करना, हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को धो दे, हमारे दिलों को हिदायत अता फरमा, हमारी जुबान को दुरुस्तगी और नरमी अता फरमा, हम सबको गुनाहों से बचा और नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, जिस तरह तू बारिश बरसाकर सूखी जमीन की प्यास बुझाता है, उसी तरह अपनी रहमत से हमारे दिलों को भी सैराब कर दे। बेशक तू बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ऐ परवरदिगार, हम सबको हर उस नेमत से सरफराज फरमा जिसमें हमारे लिए खैर व बरकत हो, इज्जत व वक़ार हो, राहत व सुकून हो, सेहत और तंदुरुस्ती हो, तरक्की हो, खुशहाली हो और दुनिया और आखिरत की भलाई हो। ऐ हमारे अल्लाह, हमारी जिंदगियों को मोहब्बत का उन्मान बना दे कि हम सबसे ज्यादा तुझसे मोहब्बत करें, तुझको फौकियत दें, तेरी इबादत करें, तेरा हुक्म मानें, तेरे बताए हुए रास्ते पर चलते रहें, यहां तक कि हमारी जिंदगी तमाम हो जाए और तू हमें अपने नूर से ढांप ले, वो नूर जो हमारे सीने को मुनव्वर कर दे, वो नूर जो कब्र को रोशन कर दे, वो नूर जो पुले सिरात पर रोशनी बन जाए। ऐ हमारे रब, हमको भी उन खुश नसीबों में शामिल फरमा जिनकी तौबा तू कबूल करता है, जिनके गुनाहों को तू अपने फजलो करम और रहमत से नेकियों में तब्दील करता है। या अल्लाह, हमारे पास कोई अमल नहीं है, हमें सिर्फ तेरी रहमत का आसरा है। ऐ परवरदिगार, हमें अपनी रहमत में ढांप ले। ऐ बुलंदियों के बादशाह, ऐ रब्बे कायनात, हमारे दिल और हमारे कदम अपनी रजा की तरफ फेर दे।